अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। हॉरर स्टोरीज विद हैदर में आपका खुश आमदीद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। चलते हैं आज की हॉरर स्टोरी की तरफ, जिसका उन्वान है आसिब। रात का आखिरी पहर था। खूबसूरत सी 17 साला लड़की अपने स्याह रंग के घने घुंघराले बाल जो कमर से थोड़ा नीचे तक थे, बड़ी बड़ी ग्रे रंग की आंखें, नाजुक नकोश गुलाबी लब, सुर्ख सफेद वो लड़की जिसके गाल हमेशा सुर्ख ही रहते थे, खिड़की खोले खड़ी थी, जबकि खुले हुए बाल हवा से अटकीलियां कर रहे थे। हर चीज से बेखबर वो खिड़की से सामने घने दरख्त पर बैठे इस अधेड़ उम्र आदमी को देख रही थी, जो इस पर नजरें मरकूज किए बहुत आहिस्ता से कुछ तेज तेज पढ़ रहा था। यकदम इसके कानों में बिन बिनाहट होने लगी, जाने कौन सी जुबान थी जिससे वो ना आशना थी। धीरे धीरे आंखें बंद करती वो पलटकर अपने पीछे बिस्तर पर जाकर लेट गई। कमरे में अचानक कोई हयूला चलता हुआ इसके ऊपर झुक गया। तेज गर्म सांसें इसे अपनी गर्दन पर महसूस हो रही थी। इससे कबल वो हयूला इसकी गर्दन को नोच लेता, दरवाजा जोर से बजा। देखते ही देखते सब कुछ हवा में तहलील होकर सब नॉर्मल हो गया, जैसे किसी भी पुरअसरार चीज का कोई वजूद सिरे से था ही नहीं। अगले दिन उसकी आंख खुली तो अंगड़ाई लेकर बिस्तर से उतरकर बाथरूम की तरफ बढ़ गई। रात का वाकया जैसे इसे याद ही नहीं था। जिस्म बुरी तरह दर्द से टूट रहा था। कितनी ही देर वो शॉवर खोले आंखों को मूंदे गर्म पानी के नीचे खड़ी रही। अचानक शॉवर से लंबे लंबे बाल पानी के साथ नीचे की तरफ आते इसके चेहरे से होते हुए पूरे जिस्म पर फैलने लगे। घबरा कर मीसा ने अपनी आंखें खोलकर खुद को झुरझुरी लेकर झटक दिया। हाँ, लंबी पुरसकून सांस लेकर टैप बंद करती गाउन पहनकर वॉशरूम से बाहर आई, जहां उसकी मम्मा पहले से ही मौजूद थी। मीसा, तुम्हारी गर्दन पे क्या हुआ है? मर्ता बेगम की नज़र जैसे ही इसके सर्राहीदार गर्दन पर पड़ी तो परेशानी से इसकी तरफ आकर देखने लगी, जहां कोई जख्म का नामो निशान नहीं था। मम्मा, आई एम ओके। वो मुस्कुरा कर अपनी माँ को देखने लगी। मीसा के मुस्कुराने से दोनों गालों पे गड्ढे बने, जिसकी वजह से वो और हसीन लगती थी। लेकिन मर्ता को न जाने क्यों इसके मुस्कुराने से खौफ सा आता था। ये भी कुछ महीने से ही मर्ता को महसूस होने लगा था। ठीक है मीसा, लेकिन इसमें मुस्कुराने वाली क्या बात है? जाओ कपड़े चेंज करके लॉन्ज में आओ। तुम्हारे बाबा कब से तुम्हारा नाश्ते पर इंतजार कर रहे हैं। मर्ता संजीदगी से इसे टोकती कमरे से निकल गई, जबकि वो गहरी सांस भरती वार्डरोब की तरफ बढ़ी। कुछ ही देर में वो ड्रेसिंग के सामने खड़ी अपनी तैयारी का मुकम्मल जायजा ले रही थी, जब इसे एहसास हुआ खिड़की के साथ कोई छुप कर खड़ा इसे देख रहा था। मीसा ने आहिस्ता से सर घुमा कर देखा, जहां कोई नहीं था। जल्दी से सर झटक कर वो कमरे से निकल गई। मीसा, तुम्हें अम्मी बुला रही हैं। मीसा जो घर से कॉलेज के लिए निकल रही थी, साथ की आवाज पर पलट कर इसे देखा, जो इसके देखने पर मुंह फेरती अपने कमरे की तरफ निकल गई। मीसा इसे जाता देखती रही, फिर सर झटक कर अपनी ताई के कमरे की तरफ चल दी। इजाजत मिलते ही वो अंदर बढ़ी, जहां भारी वजूद की औरत शक्ल से ही खुर्राट लगती थी, मगर इनकी शीरीं लहजा इनकी शख्सियत से मेल नहीं खाता था। मीसा को देखते ही किरना बेगम मुस्कुराई। हाँ मीसा, आओ। तुम कॉलेज जा रही हो? जी हाँ। आपका कोई काम था? हाँ, आज शाम को कुछ लोग आ रहे हैं साथ को देखने। अगर तुम्हें बुरा ना लगे तो अपने कमरे से मत निकलना प्लीज, या अगर तुम कॉलेज से ही किसी फ्रेंड के साथ मूवी देखने चली जाओ तो मैं तुम्हें पैसे भी दे देती हूँ। नहीं ताई, इसकी ज़रूरत नहीं है। मूवीज़ देखना मुझे पसंद नहीं है, और सिनेमा जाकर 2-2.5 घंटे एक ही जगह बैठा रहना, ये मुझे सबसे बेकार लगता है। पता नहीं लोग कैसे इतनी देर एक ही सीट पर जमे रहते हैं। एनीवेज, मैं अपने कमरे से नहीं निकलूंगी, आप बेफिक्र रहें। चलती हूँ, अल्लाह हाफिज। सपाट लहजे में अपनी बात मुकम्मल करती मीसा कमरे से निकल गई। मीसा सीढ़ियां उतर रही थी जब अपनी दाईं तरफ सल्लाखों वाले सियाह गेट की तरफ देखा। आखिरी स्टेप उतरकर गेट के करीब गई। अंदर पूरा स्कूल खाली था, जो आज बंद था। धूप और रोशनी छिन छिन कर अंदर पड़ रही थी।
जब अचानक इसे यूं महसूस हुआ कोई क्लास से निकल कर भागा हो। मीसा तेजी से नीचे उतरकर बैरूने गेट की तरफ निकल गई। इसके 2 मिनट बाद ही गेट खोलकर काले रंग वाला बड़ा सा कुत्ता निकलकर गायब हो गया। तेज तेज चलती वो कॉलेज की तरफ जा रही थी। इनके घर से कॉलेज ज्यादा दूर नहीं था। वो हमेशा नकाब करके पैदल ही चलकर गर्ल्स कॉलेज जाती थी। नकाब का शौक भी इसे दोस्तों को देखकर चढ़ा था। तुम परेशान हो? मीसा की दोस्त सारा ने इसके साथ बेंच पर बैठकर पूछा। हाँ शायद। कल फिर मुझे अजीब ख्वाब आया, लेकिन ऐसा लगता है जैसे वो ख्वाब नहीं हकीकत हो। सारा, कहीं मुझे नींद में चलने की बीमारी तो नहीं है? मीसा ने उलझकर इससे पूछा, जो स्कूल से इसके साथ साथ थी। हो सकता है। वैसे अगर ऐसा है तो तुम्हें इलाज करवाना चाहिए। सारा ने कंधे अचकाए, जबकि मीसा सोच में पड़ गई। छुट्टी के बाद वापसी पर सड़क सुनसान पड़ी हुई थी, या इसके लिए थी। कुछ देर ही चली होगी जब मीसा को किसी लड़की के रोने की आवाज आई। इसके कदम यकदम रुके। पलटकर दाएं तरफ देखा, जहां एक लड़की सपाट चेहरे से इस पर नजरें मरकूज किए खड़ी थी। लेकिन जो चीज मीसा को खौफजदा कर गई थी वो उसकी आंखें थीं, जिसके स्याह बड़े बड़े ढीले किसी डायन की तरह लग रहे थे। मीसा के देखने पर वो लड़की इसी तरह देखती छोटे छोटे कदम उठाकर इसकी तरफ बढ़ने लगी। देखते ही देखते वो करीब आती काले धुएं में बदलकर गायब हो गई। मीसा का सर चकरा कर रह गया। जाने कुछ महीने से रोज इसके साथ पुरअसरार से वाकयात हो रहे हैं, जिनका चाहने के बावजूद वो अपनी माँ से तज़किरा नहीं कर पा रही। असद और सैफ 2 भाई थे। हैदराबाद के पोश इलाके में साथ रहते थे। डबल स्टोरी ये घर, जहाँ नीचे स्कूल था जबकि ऊपर वो लोग रिहाइश पजीर थे। असद और करना की एक ही बेटी थी साथ, जबकि एक बेटा जो पढ़ाई के लिए मुल्क से बाहर गया हुआ था, अयान। सैफ और मर्ता, जिनकी इकलौती औलाद मीसा थी, जो शादी के 5 साल बाद ही हुई थी। करना बेगम अपनी बेटी की शादी को लेकर आए दिन परेशान रहती, क्योंकि जो भी साथ को देखने आता मीसा को पसंद कर लेता। यही वजह थी किरना बेगम इसे घर आने से मना कर रही थी। मीसा, क्या बात है? ना सलाम न दुआ, ऊपर से इतनी देर से क्यों आई हो? मर्ता बेगम इसे सीधा कमरे की तरफ जाता देखकर डांटते हुए बोली। मम्मा, सर में दर्द है, सोना चाहती हूँ। मर्ता बेगम की तरफ बगैर देखे कहती वो तेजी से कमरे की तरफ चली गई। ये किस तरह बात करके गई है आपसे चची? तौबा, मैंने आज तक अम्मी से इस तरह बात नहीं की, चाहे मेरे सर में जितना भी दर्द हो। उफ, अभी से इस तरह की है, आगे अल्लाह बचाए। साथ जो सोफे पर बैठी हुई थी, आंखें घुमाकर लहक लहक कर कहती अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। मर्ता बेगम हैरान थी। मीसा ने कभी इस तरह बात नहीं की थी। इसे तो गुस्सा भी नहीं आता था। मीसा कमरे में आते ही बाथरूम में घुस गई। कुछ देर बाद बालों को तौलिए से बांधे बाहर निकलकर ड्रेसिंग के सामने खड़ी। एक झटके से तौलिए को उतारकर कालीन पर छोड़कर आईने में खुद को गौर से देखने लगी। ग्रे डेले स्याह होते महसूस हुए। करीब होकर देखने लगी, लेकिन आंखों का असल रंग ग्रे देखकर एक बार आंखों को सख्ती से बंद करके खोला। उफ, लगता है सर में ज्यादा ही दर्द हो रहा है। मीसा सर झटककर सीधी होती बेड पर जाकर लेटी। यकदम झटके से उठी, ऐसे लगा जैसे कोई इसके ऊपर गिरा हो। थोड़ी देर इसी तरह बैठे रहने के बाद वो दोबारा लेटकर आंखें मूंद गई। आधे घंटे बाद मर्ता बेगम कमरे में दाखिल हुई। मीसा को गहरी नींद में देखकर गहरी सांस भरती वापस चली गईं। क्या बात है, कहाँ जा रही हो? सैफ साहब ने लेटते हुए मर्ता बेगम से कहा, जो उठकर कमरे से जा रही थी। मीसा को देखने रात का खाना भी नहीं खाया। मगरिब से सो रही है, 11 बज रहे हैं, हो सकता है उठ गई हो। मर्ता बेगम जवाब देकर निकल गईं। 5 मिनट ही गुजरे थे जब मर्ता बेगम घबराते हुए कमरे में आईं। मीसा कमरे में नहीं है। मैंने बाथरूम, बालकनी, हर जगह देख लिया। साथ के कमरे में हो शायद, सैफ साहब ने बैठे हुए कहा। मैं देखती हूँ। मर्ता बेगम सोचते हुए साथ के कमरे की तरफ बढ़ने लगी। जब घर का दरवाज़ा थोड़ा सा खुला हुआ नजर आया, मर्ता बेगम हैरान होती कमरे की तरफ जाने की बजाय गेट से निकलकर जीना उतरकर नीचे जाने लगी। लेकिन नीचे पहुंचते साथ ही जब उन्होंने पहला कदम जमीन पर रखा, आंखें फैल गईं। इससे पहले मीसा इन्हें देखती मर्ता बेगम लरजते दिल के साथ अपने कदमों को हरकत देती छिपने के लिए पीछे होने लगी।
لیکن چاہنے کے باوجود وہ ایک قدم اٹھا کر دوسرا قدم نہ اٹھا سکیں۔ میسا نے آہستہ آہستہ گردن گھما کر سرد نظروں سے انہیں دیکھا۔ میسا، کیا کر رہی ہو یہاں؟ مرتا بیگم بامشکل ہمت کرتی زور سے بولنے لگیں، لیکن آواز جیسے صرف اپنے آپ کو ہی سنائی دی۔ جبکہ میسا مسکرائی، وہی پر اسرار سی مسکراہٹ۔ مرتا بیگم کو جب کچھ سمجھ نہ آیا تو آیت پڑھنے لگی۔ مما! میسا زور سے چیختے ہوئے اٹھ کر اوپر ان کی طرف آنے لگی۔ مرتا بیگم کی زبان تالوں سے جا لگی۔ گھر میں سب سو گئے تھے، تبھی یہاں آ گئی تھی، چلیں اب، سپاٹ لہجے میں کہتی میسا اوپر چڑھتی چلی گئی، جبکہ مرتا بیگم ویسے ہی کھڑی رہ گئیں۔ اگلے دن اتوار تھا، اس لیے سب گھر پر ہی تھے، جب اچانک ہی سات کا ہونے والا منگیتر اور ساس آ گئے۔ کرنا بیگم بکھلا گئیں۔ سب سے پہلا خیال انہیں میسا کا آیا۔ وہ بالکل نہیں چاہتی تھیں سات کے سسرال کا کوئی بھی فرد اس سے ملے جب تک شادی نہیں ہو جاتی۔ اس سے قبل وہ کمرے میں جاتی میسا شب خوابی کے لباس میں ہی آنکھیں مسلتی لاؤنج میں داخل ہوئی۔ کرنا بیگم کا اسے دیکھ کر خون کھول گیا۔ دانش جو سات کو دیکھ رہا تھا، یکدم نظر اس پر پڑی تو دیکھتا چلا گیا۔ لاپرواہ حسن اس کی نظروں میں قید ہوتا چلا گیا۔ مرتا بیگم اپنی بیٹی کو دیکھ کر شرمندہ ہو گئی۔ زبردستی مسکراہٹ چہرے پر سجا کر اس کا تعارف کروایا۔ میسا کی تو جیسے ساری نیند ہی اڑ گئی۔ اس کے تو سر میں شدید درد تھا، تبھی جاگتے ہی سیدھا لاؤنج میں آ گئی تھی۔ جتنی دیر وہ بیٹھی رہی، دانش اسے ہی دیکھتا رہا۔ سات کا بس نہیں چل رہا تھا دانش کے سامنے بیٹھی اپنی کزن کو غائب کرتے۔ کرنا بیگم کو جو ڈر تھا وہی ہوا۔ دانش کے گھر والوں نے کال کر کے کرنا بیگم کو کہا دوسری لڑکی کیوں چھپائی گئی، ساتھ ہی ساتھ سے رشتہ توڑ کر میسا کے لیے کہا۔ کرنا بیگم تو سنتے ہی پھٹ پڑی، اچھی خاصی بھڑاس نکال کر کال کاٹ کر میسا کے روم کی طرف بڑھی۔ اندر داخل ہونے سے پہلے ہی رک کر کچھ سوچتے شیطانیت سے دوبارہ اپنے کمرے کی طرف چلی گئیں۔ سب رشتہ ختم ہونے پر سات کو اور خود کو تسلی دینے لگی، جبکہ میسا کو سات کے لیے دکھ ہوا، جبکہ ان لوگوں پر شدید غصہ آیا۔ کھانے کا وقت تھا۔ مرتا بیگم ڈش میز پر رکھتے ہوئے سات کو آتا دیکھ کر میسا کو بلانے کا کہہ کر سیف صاحب کے ساتھ والی کرسی پر بیٹھ گئی۔ سات نے منہ بنا کر دروازے پر نوک کیا۔ 2 بار نوک کرنے کے باوجود کوئی جواب نہ ملا تو آنکھیں گھما کر اندر داخل ہوئی، لیکن سامنے کا منظر دیکھتے ہی اس کے پیروں سے زمین ہی نکل گئی۔ دروازہ کھولنے کی آواز پر میسا جو قالین پر سر جھکا کر بیٹھی ہاتھ میں بڑا سا چاقو لیے اپنے ہاتھ پر کٹ لگا کر ہنس رہی تھی، رک کر سر گھما کر دروازے کے سامنے کھڑی سات کو دیکھ کر مسکرائی۔ تم کیا کرنے آئی ہو یہاں؟ میسا نے یکدم بھاری آواز میں اس سے پوچھا تھا۔ بظاہر تو چہرے پر کوئی ایسے خوفناک تاثرات نہ تھے، لیکن اس کی مسکراہٹ اور آواز سے سات کا دل کانپ گیا تھا۔ میسا آواز حلق میں اٹک کر رہ گئی، جبکہ میسا زور سے کہکا لگا کر ہنسی۔ سات اس کا کہکا سن کر کانپ کر پورے قد سے نیچے گری۔ یکدم جیسے میسا نیند سے جاگی، ہاتھ میں خون والا چاقو اور اپنے ہاتھ کو زخمی دیکھ کر خوفزدہ ہو گئی۔ تیزی سے ہاتھ سے چاقو نیچے پھینک کر باتھ روم کی طرف بھاگی۔ کرنا بیگم نے جیسے ہی دروازہ کھولا، اپنی بیٹی کو زمین پر گرا دیکھ کر چیخ مارتی سب کو آوازیں دینے لگی۔ میسا، سات کیا کہہ رہی ہے؟ تم اپنے آپ کو کیوں زخمی کر رہی تھی؟ بتاؤ مجھے، کچھ دن سے کیا حرکتیں کر رہی ہو تم؟ سب سات کے کمرے میں جمع تھے، ڈاکٹر چیک کر کے جا چکے تھے۔ مرتا بیگم نے ان کے جاتے ہی میسا کو کندھوں سے تھام کر جھنجھوڑ ڈالا، جو آنکھوں میں نمی لیے خود بھی سمجھنے سے قاصر تھی۔ مجھے کچھ نہیں پتا ماما، میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے، میں سچ کہہ رہی ہوں، میرا یقین کریں۔ میسا پریشانی سے کہہ کر اپنی ماں کے گلے لگ گئی۔ اسد اور سیف صاحب نے ایک دوسرے کو دیکھا جو کچھ سمجھ نہیں پا رہے تھے۔ خاموشی میں اس کی گنگناہٹ پورے اسکول میں گونج رہی تھی۔ ہر طرف ہو کا عالم تھا۔ یکدم دور کلاس کا دروازہ چرچرایا، ساتھ ہی کسی چیز کے گھسیٹنے کی آواز نے اس کی گنگناہٹ روکی۔ بہت آہستہ سے وہ کھڑی ہوئی، جب زینے سے چڑھ کر کتا بھونکتا ہوا اندر آیا۔ میسا نے غرا کر اس پر حملہ کیا۔ کلاس کا دروازہ دھاڑ کر کے کھولا اور پھر بند ہوا۔ کچھ ہی لمحوں میں وہاں خاموشی کے ساتھ خون کی بدبو پھیل گئی۔
صبح ہوتے ہی اس کی آنکھ کھلی، اٹھ کر دونوں ہاتھوں سے بالوں کو لپیٹ کر باتھ روم کی جانب بڑھی۔ منہ دھونے کے لیے جیسے ہی نل کھول کے چہرے پر چھینٹا مار کر دوبارہ ہاتھ نل کے نیچے کیا، ہاتھوں میں بال اور خون جمع ہو گیا۔ دل خراش چیخ کر ساتھ دونوں ہاتھوں کو جھٹک کر تڑپ کر پیچھے ہوتی کھپ کھپاتے ہاتھوں کو دیکھ کر سن ہو گئی۔ ہاتھ ہر چیز سے پاک تھے۔ خوف کے مارے وہ جلدی سے باتھ روم سے نکل گئی۔ کمرہ لاک کر کے شب خوابی کا لباس بدلنے لگی جب اسے محسوس ہوا کوئی اسے دیکھ رہا ہے۔ ہاتھ میں تھامی قمیض کو سختی سے پکڑے وہ چاروں طرف آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھنے لگی۔ اچھے سے تسلی کر کے جلدی سے قمیض پہن کر جیسے ہی لاؤنج میں آئی جہاں کوئی نہیں تھا، ابھی وہ آواز دینے کا سوچ ہی رہی تھی جب گھر کے دروازے سے سیف صاحب اور مرتا بیگم کو آتے دیکھا۔ مما کیا ہوا؟ آپ سب اس وقت کہاں چلے گئے تھے؟ نیچے پرنسپل کے پاس سے آ رہے ہیں، گیٹ کے اندر سامنے ہی کتا مرا ہوا تھا۔ اف، جانے کب بیچارہ مرا ہو۔ وہ تو شکر تھا آج اسکول بند نہیں تھا، ورنہ تو کیڑے کھا جاتے پورا۔ مرتا بیگم جھرجھری لیتی بتا کر اپنے کمرے کی طرف گئیں، جبکہ میسا انہیں جاتا دیکھتی رہی۔ 2 دن پرسکون گزرے۔ نہ تو میسا کو صبح اٹھتے جسم میں درد ہوتا، نہ ہی کوئی پر اسرار حرکت ہوئی۔ میسا، ساتھ کو پانی دے آؤ۔ کرنا بیگم صوفے پر بیٹھی اسے آتے دیکھ کر بولی۔ میسا سر ہلا کر کچن کی طرف بڑھ گئی۔ آ جاؤ۔ ساتھ بیڈ پر بیٹھی فرینچ فرائز کی فل سائز کی پلیٹ ہاتھ میں پکڑے مووی دیکھتے ہوئے کھانے میں مشغول تھی۔ ساتھ آپی، پانی لائی ہوں۔ میسا آگے بڑھ کر سائڈ ٹیبل پر گلاس رکھتے ہوئے بولی۔ ساتھ نے پلیٹ نیچے رکھ کر گلاس اٹھا کر گلاس کو منہ سے لگایا، نظریں موویز پر مرکوز تھیں۔ یک دم تڑپ کر ساتھ نے گلاس کو قالین پر پھینک کر کرنے لگی۔ اچانک میسا پر اسرار طریقے سے مسکرائی، آنکھوں کا ڈیلا سیاہ ہو کے واپس اپنے اصل رنگ میں بدلا۔ میسا نے فرش پر گرے گلاس کو دیکھا جس میں بے تحاشا بال تھے۔ امی، امی بچائیں، امی بچائیں۔ ساتھ نے فرش پر گرے گلاس کو دیکھا تو ڈر کر اپنی ماں کو آواز دینے لگی۔ کرنا بیگم جلدی سے اندر آئیں، پیچھے ہی مرتا بیگم بھی ساتھ ہی ان کے آئیں۔ کیا ہوا ساتھ؟ ایسے کیوں چلا رہی ہو؟ امی، اس نے مجھے پانی میں بال بھر کر دیے، یہ لڑکی پاگل ہو چکی ہے۔ اس دن اپنے آپ کو زخمی کر کے خوش ہو رہی تھی، آج ابھی مجھے اس نے جانے کون سا کالا جادو کر کے مجھے بالوں سے بھرا پانی پلا دیا۔ ساتھ اپنی ماں کو دیکھ کر سب بتانے لگی۔ مرتا بیگم اپنی بیٹی کو دیکھنے لگی جو خود حیران و پریشان اسے دیکھ رہی تھی۔ کہاں ہے گلاس؟ مرتا بیگم نے یکدم پوچھا۔ وہ رہا، ساتھ نے ہاتھ کے اشارے سے گلاس کی طرف اشارہ کیا۔ مرتا بیگم نے گلاس جیسے ہی اٹھا کر دیکھا جہاں بالوں کا نام و نشان نہیں تھا۔ ساتھ تو دیکھتے ہی آنکھیں چپکنا بھول گئی، جبکہ میسا نہ سمجھی سے کھڑی رہی۔ میسا، ساتھ تمہارے برابر کی ہے جو اس کے ساتھ اس طرح کا مذاق کر رہی ہو، معافی مانگو۔ مرتا بیگم نے بازو پکڑ کر سخت لہجے میں کہا۔ میری کیا غلطی ہے؟ اور جب وہ میرے برابر کی ہے ہی نہیں تو میں کیوں کروں گی مذاق؟ میسا چڑھ کر کہتی بازو چھڑوا کر کمرے سے نکل گئی۔ دیکھا، اس کے تیور دن بہ دن بدتمیز ہوتی جا رہی ہے۔ کرنا بیگم غصے سے بور کر گلاس اٹھانے لگی، لیکن خالی گلاس کو دیکھ کر حیران رہ گئی۔ مرتا بیگم نے سلگتی ہوئی نظر ساتھ پر ڈالی۔ تم سے ایسی امید نہیں تھی، مرتا بیگم چبا کر کہتی کمرے سے نکل گئی۔ 12 بجے کا وقت تھا۔ میسا کا کل ٹیسٹ تھا، اس لیے وہ لاؤنج میں ہی بیٹھی پڑھ رہی تھی جبکہ سب کمرے میں سونے جا چکے تھے۔ اچانک خاموش فضا میں دروازہ زوردار آواز میں دروازہ کھولنے اور بند ہونے کی آواز گونجی۔ اچانک ہونے والی آواز پر میسا کی انگلیوں میں دبا پین چھوٹ گیا۔ گھبرا کر اس نے دروازے کی طرف دیکھا، یکدم دروازہ دوبارہ کھلا اور بند ہوا۔ میسا ڈر کر اٹھ گئی۔ اس سے پہلے وہ کمرے میں جاتی دروازے کے پار کسی لڑکی کی تڑپ تڑپ کر رونے کی آواز آ رہی تھی۔ خوف سے وہ اپنی جگہ سے ہل نہ سکی۔ لڑکی کے رونے کی آواز بھاری سے بھاری ہوتی چلی گئی۔ میسا کا خون خشک ہو گیا۔ دھاڑ سے آواز کے ساتھ کوئی اس کے آر پار ہوا۔ زوردار کھٹکا لگنے سے وہ لڑکھڑاتی ہمت کرتی اپنے کمرے میں جا کر بند ہو گئی۔
मीसा सुबह उठी तो वही दर्द जिस्म में महसूस हुआ। अंगड़ाई लेकर जैसे ही वो उठी, आंखें फटी की फटी रह गईं। सामने उसकी माँ खून से लथपथ सोफे पर पड़ी हुई थी। पूरा चेहरा खून से भरा हुआ, पूरे जिस्म पर खून से कपड़े भीगे हुए थे। ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने खून से नहला दिया हो। मीसा के जिस्म में सनसनी दौड़ गई। लरजते वजूद के साथ बेड से नीचे उतरी। जब पैरों के नीचे गीला गीला महसूस हुआ, हर तरफ खून ही खून था। अपनी माँ की हालत देखकर इसके आंसू भी नहीं निकल पाए। हा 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 कहके की आवाज पर मीसा ने झटके से सर उठाया। सामने ही साथ खड़ी बड़ा सा बेलचा पकड़े कहका लगा रही थी। बेलचा भी खून से भरा हुआ था। सयाह बड़ी आंखें इसको देखकर हंस रही थीं। यकदम मीसा को शदीद गुस्सा आया। साइड टेबल पर शीशे का भारी वास उठाते ही मीसा ने इस पर हमला कर दिया। घर के सभी अफराद टीवी लॉन्च में बैठे थे जब जोर जोर की चीखों की आवाज पर सबसे पहले मृता बेगम मीसा के कमरे की तरफ भागी। दरवाजा खोलते ही सब लरज कर रह गए। मीसा जुनूनी तरीके से साद को बुरी तरह जख्मी कर चुकी थी, जबकि साद का सर फटने से खून पानी की तरह बह रहा था। हाय मेरी बच्ची मार दी, कोई बचाओ मेरी बेटी को, बचाओ। करना बेगम सीना पीटती तड़प कर चीख चीख कर बोल रही थी। असद साहब ने आगे बढ़कर इसे जबरदस्ती पकड़ा, जबकि सैफ साहब तो अपनी बेटी को पथराई आंखों से देखने लगे। इन्हें इससे खौफ महसूस हो रहा था। गुस्से से लाल चेहरा अजीब सा हो रहा था। असद साहब ने काबू करके थप्पड़ दर थप्पड़ मारने शुरू किए। यकदम मीसा होश में आई। अपनी माँ को सही सलामत सामने देखकर आंखें झपकना भूल गई। साद को जल्दी से सब अस्पताल लेकर जाने लगे, लेकिन रास्ते में इसकी डेथ हो गई। एक क़यामत थी जो इनके सरों पर टूटी थी। किरना बेगम गम और गुस्से में पागल हो गई थी, जबकि मीसा को कमरे में लॉक करके गए थे, जो सिरक कर नीचे कालीन पर बैठी, दोनों हाथों को टांगों के गिर्द बांधे सिमट कर बैठी हुई अपने हाथों को देख रही थी। साद का खून इसके दोनों हाथों पर लगा हुआ था। मीसा देखते देखते अचानक रोने लगी। इसने अपनी कज़न को मार डाला। आवाज से रोती वो पागलों की तरह खुद को मारने लगी। यकदम इसकी नज़र और हाथ रुके। बेड की दूसरी तरफ काली सयाह आंखों वाली लड़की इसकी तरह बैठी इसे देख रही थी। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन को दबा दें।